लो जी, अस्सलाम वालेकुम। टुडे इज़ सैटरडे एंड सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे। आज हफ्ता है और हफ्ता मेरा जो होता है वो दोस्तों वाला दिन होता है, ठीक है। तो आज ये मौसम भी बहुत अच्छा है इस वक्त। बारिश का इम्कान है, बारिश होने वाली है। हाँ, तकरीबन होने वाली है बारिश, ठीक है। तो ये मैं आपके लिए जनाब एक बहुत ज़रूरी वीडियो बना रहा हूँ। और आज आपको पता है तारीख़ भी 5 है और नवंबर है। ये हफ़्ता बड़ा अहम जा रहा है। इसमें जनाब कमर जवेद बाजवा साहब की रिटायरमेंट है। अब वो रिटायरमेंट के बाद क्या करते हैं क्या नहीं करते, ये उनके लिए मुश्किलात पैदा हो गई हैं वाकई। और पीटीआई ने मुश्किलात पैदा कर दी हैं। उनको अपनी जान का ख़तरा भी होगा, बिल्कुल होगा। जब रिटायर हो जाता है ना बंदा, वो चाहे जितने मर्ज़ी बड़े ओहदे से हो गया तो वो बिल्कुल जो है ना वो फारिग हो जाता है। तो इसके ख़िलाफ़ चूँकि बहुत नफ़रत फैला दी है पीटीआई वालों ने, तो इसलिए अब उसका पता नहीं कि उसका मुस्तकबिल क्या है, किधर जाता है, कौन से इलाके में रहता है, कहाँ रहता है, कितनी सिक्योरिटी, ये वो सारा उसके लिए नफ़रत का सामान पैदा कर दिया पीटीआई। वैसे तो सबके लिए कर दिया है, उसके लिए ज़रा ज़्यादा ही कर दिया है, क्योंकि उसके लाडले भी थे, उसकी गोद में भी इमरान खान बैठते थे और सियासी सारी तरबियत भी ली उन्होंने। और बड़े फ़ख्र से एक दिन इमरान खान कह रहा था कि मैंने कभी अयूब खान की तरह जो है भुट्टो को डैडी, भुट्टो ने डैडी कहा था अयूब खान को, मैंने कभी नहीं कहा। नवाज शरीफ जो है वो पेश हुआ है, उसको कहता था जनरल जिलानी को, तो मैं नहीं हूँ। हालांकि तेरा तो यार पैदाइश ही तेरी आर्मी ने की है, खुदा की कसम। पार्टी ही आर्मी ने बनाई है और जनरल पाशा ने और हमीद गुल ने। तू यार क्या बोलता है इसके ऊपर? तू बोल सकता है? तू नहीं बोल सकता। अच्छा जी, इस वक्त जो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आर्मी ने रात को इमरान खान के तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद करके मुस्तरद कर दिए हैं और हुकूमत से मुतालबा किया है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए। ये हुकूमत को कहा है आर्मी ने। पाक फ़ौज के तर्जमान ने कहा है कि जनाब इमरान खान ने जो एक सीनियर अफीसर आर्मी के ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं, बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए हैं, उसको पकड़ो और इसे तफ्तीश करो कि ये किस तरह बयान दे रहा है। मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कहता हूँ, पहले दिन से ही कहता हूँ, इमरान खान ने ये बयान दिया ना कल टीवी पे कि जी मेरे कत्ल में और मेरे कातलाना हमले में मुलव्वस है जनरल फैसल। बिल्कुल पकड़ो, तफ्तीश करो, जेआईटी में इमरान खान को ले जाओ, शुमाली इलाके जात की सैर कराओ और इससे पूछो भाई तुझे किसने बताया है। ये अहम सवाल ये है कि तुझे किसने बताया है। फिर आपको सारा सिरा मिल जाएगा, चाहे वो FH हो या कोई हो, आपको सारा सिरा मिल जाएगा। फिर XYZ की बात भी आपको निकल आएगी। लेकिन इसको पहले पकड़ो तो सही, पकड़ो तो सही इसको कि ये इसने बयान कैसे दिया है, बयान किस बुनियाद पे दिया है इमरान खान ने। पकड़ना बनता है ना। और ये हुकूमत को उन्होंने कल कहा है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान ने जो बकवास की हैं कल, वो इंतहाई घटिया हैं और वो इंतशार फैलाना चाहता है, इंतशार। और इसका इंतशार इंशाअल्लाह ताला फैलेगा नहीं। कल देखें किस तरह कोर कमांडर के घर के ऊपर हमला किया गया है, गवर्नर हाउस के ऊपर हमला किया गया है, तो कोई गवर्नमेंट कोई एक्शन में नहीं आई। यार राना सनाउल्लाह, आपको हमेशा मैं कहता हूँ आप डिफेंसिव ना हो जाया करें, आप दिफाई पोजीशन ले लेते हैं। और यही इमरान पहले दिन से कह रहा है चोर डाकू, और ये कहते नहीं जी असी तो चोर नहीं है। जो 2 घंटे वो तकरीर करता है और उसके बाद मरियम औरंगजेब और ये आके उसकी सफाई, नहीं जी उन्हें ये नहीं सीखा, उन्हें ये गलत किया। और भाई अल्लाह के बंदे, तुम्हारा भी तो कोई काम बनता है। तुम भी निकल के बाहर निकलो, लोगों को बताओ कि ये कितना बड़ा चोर है। गली गली में शोर है, इमरान घड़ी चोर है और कितना बड़ा चोर है ये डान है, डान। 17 मुल्कों की पुलिस इसके पीछे है। आपको पता है इसके ऊपर यूके के ऊपर जाने के ऊपर भी पाबंदी लगी हुई है, अमेरिका के ऊपर भी लगी हुई है। ये तो इधर ही मरने खपने के लिए बैठा, कहीं जा नहीं सकता, सिर्फ अफगानिस्तान जा सकता है मुराद सईद के साथ। वो भी मुराद सईद भी इसके खिलाफ नाराज़ हो गया, पता ना आपको, मुराद सईद भी इसके खिलाफ नाराज़ हो गया।
تو بات یہ ہے کہ آرمی نے یہ مطالبہ کیا ہے، عمران مسلسل حملے کر رہا ہے فوج کے اوپر، مسلسل حملے کر رہا ہے عدلیہ کے اوپر. رات کو چیف جسٹس کو پھر ریکویسٹ کر رہا تھا کہ تم ایکشن لو. رانا ثناءاللہ نے کہا جی لیں ایکشن، پھر JIT بنائیں، اس کی ساری گولیاں بھی نقلی نکلیں گی. اس کے اوپر کوئی اس کو گولی نہیں لگی، جھوٹا انسان. ڈاکٹر یاسمین کہہ رہی ہے 2 لگی ہیں، وہ جاوید فیصل پہلے کہہ رہا تھا کہ 1 لگی ہے، پھر انہوں نے کہا 3 لگی ہیں، پھر 4 لگی ہیں. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ گولیاں سن، یہ ٹافیاں سن. گولیاں تینوں لگی ہیں نا، یہ ٹافیاں لگی ہیں، 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں، کھا دی جاؤ. بالکل فراڈ ہو گیا، اب قوم کے سامنے آ چکا ہے. لیکن حکومت کی جو ذمہ داری ہے نا وہ پوری کرے، حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے. یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ موسم باہر کا جو ہے نا وہ بارش والا ہو گیا ہے، اور یہ اس وقت سارا ادھر یہ میرا پارک ہے، اور ادھر بارش کا موسم فل بٹا فل ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ پتے گرے ہوئے ہیں جیسے میں نے امریکہ میں دیکھے تھے نا، پتے گرے ہوئے ہیں پورے. الحمدللہ امریکہ کا دورہ بھی میرا مکمل ہو گیا ہے، اور یہ بڑا خوبصورت منظر ہے، یہ آپ دیکھیں. ٹھیک ہے، یہ خوبصورت منظر آپ دیکھیں. اور جو حکومت کو اپیل کی گئی ہے آرمی کی طرف سے، وہ لازمی اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے، اور اس کو بے شک ہسپتال سے ہی گرفتار کریں. کتنے پرچے تو کیے ہوئے انہوں نے، لیکن یہ پہلے کوئی عمل کرتے نہیں ہیں نا. بات یہ ہے کہ یہ عمل کرتے نہیں ہیں پہلے. تو کاش ان کے اندر بھی جرأت اور ہمت پیدا ہو اور یہ سارے کیس کریں اس کے اوپر. ٹھیک ہے، باقی جو رات کو اس نے 2 گھنٹے کی، ایک مریض نے جس کو 4 گولیاں لگی ہوئی ہیں 1.5 گھنٹہ تقریر کی ہے. کر سکتا ہے کوئی مریض جس کا اتنا خون بہہ گیا ہو؟ یہ سب ڈرامے ہیں. یہ اتنا بڑا فراڈ ہے کہ آپ یقین کریں ابھی آپ اس کو سمجھ ہی نہیں سکے. سارے کرکٹر کی اس وقت سی کمائی یہ کھا رہا ہے جب یہ کرکٹر بیچارے اس کے اپنے لیے کماتے تھے، اور یہ اس کو جناب پیسے سارے کھا جاتا تھا. یہ اتنا خطرناک آدمی ہے. تو ابھی بھی لوگ کہتے ہیں اے جی ولی اللہ ہے. ہاں ولی اللہ ہے جی. ادھر شوکت خانم اسپتال میں کیوں گئے؟ کیونکہ وہاں چرس، گانجا، کوکین سابری اس کو وہاں مل سکتی تھی، سرکاری اسپتال میں نہیں مل سکتی تھی. اور اتنا اس کے اندر ہوتی نا تو سب سے پہلے سرکاری اسپتال میں میڈیکل کروا کے تو FIR کرواتا. میڈیکل تو اس نے کروائی نہیں، 3 دن گزر گئے، FIR اس نے کروائی نہیں. سارا ڈھونگ، فساد اور فراڈ پہ مبنی ہے جو رانا ثناءاللہ نے کیا ہے. لیکن اب اس کی گرفتاری بھی بنتی ہے. اگلا قدم اٹھاؤ، اگریسو ہو کے تم اگلا قدم اٹھاؤ. اور پاک فوج زندہ باد، پاک فوج کو سلام. جو پاک فوج کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. سن لو، جو پاک فوج کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. اور یوتھیو تم بھی دیکھو، اب آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ پاک فوج کے ساتھ ہیں یا مانی مینٹل کے ساتھ ہیں. یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا لازمی. ٹھیک ہے، تو میرے موبائل نمبر پہ آپ نے کوئی رابطہ کرنا ہے تو واٹس اپ کریں. یہ 0300472572. اور انشاءاللہ یہ سردیوں کی چھٹیاں آ رہی ہیں ہماری 20 دسمبر سے 1 تک. تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں ہیپی نیو ایئر. اور یہ سردیوں کی چھٹیاں ہم کہاں مناتے ہیں؟ کسی گرم ملک میں سے دعوت آئے گی تو منا لیں گی، کیونکہ ادھر تو سردیاں ہوگی نا. یورپ اور امریکہ کے علاوہ جہاں سے بھی کوئی دعوت آئے گی تو پھر آپ کو ہم بتائیں گے. تو آپ کو بھی ساتھ ساتھ سیریں بھی کرائیں گے اور سارا کچھ کرائیں گے. اور اگر کسی کو کوئی بری بات لگتی ہوتی ہے تو میں ہمیشہ معافی مانگ لیتا ہوں. اور عمران خان کے بارے میں یہی کہوں گا کہ جاتے جاتے بھی برا کرنے والے، انصاف کے افتخار کو بھی نہ چھوڑا تو نے. اور جب بھی جاگے گی قوم تجھے مرنا ہوگا. ہے یہی خلق کی آواز تجھے سولی چڑھنا ہوگا. آئین جو توڑا ہے تو نے تو اس کی سزا کم تو نہیں، کم سے کم جو سزا ہے تخت پہ چڑھنا ہوگا. ہاں تجھے مرنا ہوگا، اب تجھے مرنا ہوگا. جو آئین سے کھلواڑ کر رہے ہیں نا، اس کی پلاننگ انشاءاللہ، اس کا جو اس کے ذہن میں وہ غلط بیٹھا ہوا ہے نا، وہ انشاءاللہ پورا نہیں ہوگا. یہ ذہن میں رکھ لے، وہ پورا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے سر، اگلی ویڈیو تک خدا حافظ.